فرما، ہمیں صبر جمیل عطا فرما، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی سانو دسیا نبی جی پیارے نی پڑھو لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، یا محمد سرور صلی اللہ، کلمہ نصیب کری میرا شافی ہوئے اپنا حبیب کری، میری قبر مدینہ شریف کری، پڑھو لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، ایسا لا الہ الا اللہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ، حق لا الہ لا لا الہ الا اللہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ، اے سبز گنبد من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایتها النفس المطمئنة ارجعی إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.
جنہ اس ذرا مشکل ہے وہ بے شک پھر ہوتا جو پیچھے جڑے بندے حالانکہ ٹائم بھی کافی سارا ہے علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ لجپال نبی میرے درداں دی دعا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دعا دینا جب وقت نزا آئے دامن دی ہوا دینا جب وقت نزا آئے دامن دی ہوا دینا جب وقت نزا آئے دامن دی ہوا دینا میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا اس ذکر دی برکت نا میری قبر بسا دے نا اس نعت دی برکت نا میری قبر بسا دے نا لجپال نبی میرے درداں دی دعا دینا او دل روندا اس ویلے جد جاندے نی لوکی مدینے نو دل روندا اس ویلے جد جاندے نی لوک مدینے نو ان سانو یا آقا دربار وکا دینا ان سانو یا آقا دربار وکا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دعا دینا دو شرمیہ صاحب نے ٹر گئے یار اوے محبتاں والے اوے لے گئے نال ہاسے اوے دل نہیں لگدا او یار محمد اوے اج جائیے کیڑے اوے پاسے دل نہیں لگدا یار محمد اوے اج جائیے کیڑے پاسے لے ہن یار حوالے رب دے تے دیو اجازت رائیاں اوے وسدی نگری خالی ہو گئی اوے کنڈ کیتی جد پائیاں وسدی نگری خالی ہو گئی اوے کنڈ کیتی جد پائیاں ماں مرے تے پیکے مکدے تے پیو مرے سر ویلا اوے شالا مرن نہ ویر کسے دے تے اجڑ جاندا جے میلا شالا مرن نہ ویر کسے دے تے اجڑ جاندا جے میلا بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا صدق اللہ مولانا العظیم سارے احباب درود شریف پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ
वअला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। हज़रात मोहतरम, जो आया करीमा आपके सामने तिलावत की है, इसमें अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। बड़ी बाबरकत है वो ज़ात जिसके कब्ज़ा कुदरत में सारे जहानों की बादशाही है और वो हर चीज़ पर कादर है। अल्लाज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि वो आज़माए कि कौन अच्छे काम करता है। हज़रात मोहतरम, ज़िंदगी और मौत ये बंदे के लिए उसके आमाल बढ़ाने का ज़रिया है, अच्छे काम करने का ज़रिया है। गोया हम कह सकते हैं कि अल्लाह ने मुकाबले की एक दौड़ रख दी कि कौन नेकियों के मैदान में आगे बढ़ता है। लेकिन फिर भी वो अपने बंदों पे इतना मेहरबान है कि कभी कोई रात अता फरमा दी कि जो इस रात को बेदार होगा उसके गुनाह माफ़ हो जाएंगे। कभी किसी की दुआ की वजह से किसी के गुनाहों की बख्शिश होगी, कभी किसी को कोई कांटा चुभा या कोई और तकलीफ़ हुई या कोई बीमारी आई और उस वजह से उसके गुनाह माफ़ हो गए, और फिर भी वो बख्शता ही रहता है कि अपनी मखलूक की बख्शिश के मुख्तलिफ बहाने उसने या ज़रिए असबाब पैदा कर रखे हैं ताकि लोगों की बख्शिश हो। अज़ीज़म मरहूम, इन्होंने भी कुछ अरसा कलील सी मुद्दत में एक मुख्तसर सी बीमारी देखी, गुर्दे की प्रॉब्लम हुई। तो उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसके गुनाहों को भी माफ़ कर दिया होगा। मैं गुजारिश करता हूँ जनरल सेक्रेटरी जमात अहले सुन्नत जनाब हाफ़िज़ मोहम्मद आज़म साहब से कि आप तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात का रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। सारे अहबाब दुरूद पाक पढ़िए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हम दो सना के बाद अहबाब ज़ी वक़ार सामीन, एक नौजवान की नमाज जनाजा अदा करने के लिए हम हाज़िर हैं। जैसा कि मुझसे कबल हाफ़िज़ा फरमा रहे थे, इस नौजवान ने थोड़ा अरसा बीमारी देखी और फिर बड़े मुबारक यौम पर अल्लाह के हुज़ूर हाज़री भी हो गई। ईद उल फ़ितर का मुबारक दिन कि जिसमें अल्लाह के हुज़ूर हाज़री होती है। अल्लाह पाक ईद उल फ़ितर के उस मुबारक यौम के सदक़ा से मरहूम को जन्नत में आला मुकाम अता फ़रमाएगा और लवाहिकीन पासमानदगान को, वालिदैन को सब्र जमील अता फ़रमाएगा। जहाँ ये इंतहाई मकाम दुख और अफसोस भी है, वहाँ जाने वाले की ये खुशकिस्मती भी है कि अल्लाह ताला ने मुबारक यौम अता फ़रमाया। जाना सब ने है, अपनी अपनी बारी है। जो दुनिया में आया वो जाने के लिए आया है। जैसा कि आप सिमात फरमा रहे थे कि खलक़ल मौत वल हयात, ज़िंदगी और मौत को पैदा करने का मकसद अमाल सालिह अख्तियार करना, अच्छे अमल करना, और यही वो अमल हैं जो अच्छे अमल करके इस दुनिया से जाता है तो फिर वो ज़मीन के अंदर भी कामयाब है और मैदान महशर में भी कामयाब है। लेकिन अगर दुनिया में रहते हुए एक दूसरे को तंग करने की कोशिश की, दुख पहुंचाने की कोशिश की, जलील और रसवा करने की कोशिश की, तो दर हकीकत बंदा किसी दूसरे को जलील और रसवा नहीं कर सकता। इज़्ज़त और ज़िल्लत मेरे रब के हाथ में है, और जो ऐसा सोचता है वो खुद तबाही की तरफ जाता है, वो खुद ज़िल्लत और रसवाई की तरफ चला जाता है। लेकिन मोमिन के लिए, मोमिन की ये शान है कि वो दूसरे के बारे में अच्छा गुमान रखता है। तो हम सब इस नौजवान के लिए दुआ गो हैं। वालिदैन के लिए ये बड़ा सदमा है कि एक नौजवान चंद दिन बीमार रहने के बाद अल्लाह के हुजूर हाज़िर हो गया, और ये बीमारी भी अल्लाह की रहमत है। अगर कोई गुनाहगार है तो उस बीमारी की वजह से अल्लाह उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है, और अगर नेकोकार है तो उस बीमारी की वजह से अल्लाह उसके दराजात को बुलंद फरमा देता है।
جانے والا یہ ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے کہ یہ نہیں ہے کہ کوئی 100 سال کا ہوگا پھر جائے گا، جس کا جب بھی وقت پورا ہوگا وہ دنیا سے چلا جائے گا۔ یہ جو چند لمحے اللہ نے ہمیں عطا فرمائے ہیں، اس میں ضرورت اس امر کیا کہ ہم اعمال صالحہ اختیار کریں، اور اعمال صالحہ وہی ہیں کہ جو اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبصورت فرامین ہیں اس کے اوپر عمل کرنا، یہی اعمال صالحہ ہیں۔ تو جو بندہ ان کو اپنا لیتا ہے وہ قبر میں بھی کامیاب ہے اور حشر میں بھی کامیاب ہے اور زمین کے اوپر بھی کامیاب ہے۔ تو جو اس سے روح گردانی اختیار کرتا ہے وہ بظاہر تو زمین کے اوپر چلتا پھرتا ہے، لیکن قرآن ان کو کہتا ہے کہ یہ تو مردہ ہیں، اور بعض ایسے ہیں کہ جو دنیا سے چلے جاتے ہیں لیکن قرآن کہتا ہے یہ تو زندہ ہیں۔ وہ کون لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنی زندگی کو اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور فرمودات کے تابع اپنی زندگیوں کو بسر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب قاری محمد صغیر صاحب سے کہ آپ اپنے خیالات کریں۔ العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل نفس ذائقۃ الموت، صدق اللہ المولانا العظیم۔ ہدیہ درود و سلام بحضور صلی اللہ علیہ وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جو عرض و سما کا مالک ہے، جس نے ہم سب کو پیدا کیا۔ زندگی اور موت اس کے اختیار میں ہے۔ آج یہ ہمارے بھائی ہم سے جا رہے ہیں اور کل ہماری باری ہے۔ ہر گزرنے والا لمحہ بندے کو قبر کے قریب کرتا ہے۔ اللہ کے حضور دعا ہے کہ اللہ اپنے فضل سے، اپنے حبیب کے وسیلہ سے اچھی موت اور مرتے وقت کلمہ طیبہ سب کو نصیب فرمائے۔ آمین۔ درود و سلام امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ جن کے توفیل ہمیں یہ ایمان کی دولت، یہ جنازہ پڑھنا اور جنازہ ہونا کسی کا یہ نصیب ہوا، اس ذات پر بے حد درود و سلام۔ سامعین کرام، انسان کی سوچ اور فکر اس دنیا میں اس قدر مگن ہوتی ہے کہ میں اور آپ یہ نہیں جانتے تھے کل اور پرسوں کہ ہمارا بھائی ہم سے جدا ہونے والا ہے، ہمارا عزیز و اقارب میں سے کوئی ہم سے جدا ہونے والا ہے، ہم موت کی طرف جا رہے ہیں۔ بلکہ ہم اس سوچ پر تھے کہ بچوں کے لیے، اہل خانہ کے لیے عید کی تیاری کرنی ہے، لیکن دوسری طرف موت یہ دستک دے رہی تھی کہ آقا کا فرمان ہے کہ بندہ بازار میں خریداری میں مصروف ہوتا ہے اور موت ایک کونے پر کھڑی اسے دیکھ کر مسکرا رہی ہوتی ہے کہ یہ بندہ نہیں جانتا کہ چند لمحوں کے بعد میں اسے اپنے پنجوں میں دبوچ لوں گی۔ مرنے والا یہ نہیں جانتا کہ ابھی چند لمحوں کے بعد مجھے موت آنے والی ہے۔ وہ ڈرائیوری کر رہا ہے، وہ گھر میں بیٹھا ہے، وہ بیماری کا شکار ہے، جو بھی ہے اس کو موت آنے والی ہے، لیکن اس کی سوچ اور اس کا فکر کسی اور طرف لگا ہوا ہوتا ہے۔ تو موت آ جاتی ہے اور اس کی ایک حقیقت اپنے وقت مقررہ پر آتی ہے۔ کہتے ہیں ساری زندگی موت بندے کی حفاظت کرتی رہتی ہے، لیکن جب وقت آتا ہے تو اپنے پنجوں میں دبوچ لیتی ہے۔ وہ جو محافظ تھی چیز، وہی اپنے وقت مقررہ پر انسان کو دبا کر موت کے آغوش میں اسے لے جاتی ہے، گویا کہ اس کا دنیا سے سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، بندہ مر جاتا ہے، اعمال کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، بندے کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور اس کے حساب و کتاب کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ بندے کے ساتھ کون سی چیزیں جاتی ہیں اور باقی کیا رہ جاتا ہے؟ وہ مال جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا، وہ نیکیاں جو بندے نے کمائی ہیں اللہ کی رضا کے لیے، وہ اس کے ساتھ قبر میں داخل ہوتی ہیں، اور جو برائیاں اس نے کی تھی وہ بھی اس کے ساتھ جاتی ہیں، اور جو مال دنیا میں کمایا تھا وہ پیچھے حساب و کتاب کے لیے رہ جاتا ہے۔ جو اہل خانہ ہیں اس کو تقسیم کرتے ہیں، جسے وراثت ہم کہتے ہیں۔ باقی مال جو بچ گیا اس پر پچھلے لوگ ہاتھ صاف کرتے ہیں، اور جانے والا اپنے اعمال صالح یا برے اچھے جو بھی ہیں وہ اعمال لے کر قبر میں اترتا ہے، اور فرشتے اس کے حساب و کتاب کے لیے اللہ کے حکم سے نازل ہوتے ہیں۔ غور طلب بات یہ ہے کہ بندہ
सारी जिंदगी जिनके लिए झूठ और फ्रॉड, धोखा, अच्छाई और बुराई करके माल जमा करता रहा, वो उस माल को ही तकसीम करते हैं। और आमाल जो है बंदे के कब्र के अंदर, वो बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर पेश होता है और उसके आमाल साथ लिए जाते हैं। ये कुरान जो कुछ आबाब बाकी रह गए हैं, अल्लाह सबको नसीब करे कि हम मरने के बाद कोई अजीज़ मर जाए तो उसकी कब्र पर कुरान पढ़ते हैं, घर में तिलावत करते हैं, ख़त्म का इत्मीम करते हैं। अच्छा अमल है, लेकिन ये सिर्फ उस वक्त इसका खोलना ये इतना सवाब नहीं रखता है। चूँकि जिंदगी तवील है और इसको अहकाम के तौर पर दुनिया और जिंदगी गुजारने के लिए नाजिल किया गया। इसका मकसूद कतन ये नहीं था कि इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ा जाए। मजाटी के तौर पर ज्यादा तादाद में लोग सिर्फ बराए इसाले सवाब इसकी तिलावत करते हैं और चंद अहबाब इससे मसाइल हासिल करके अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए इसको पढ़ते हैं, जबकि ये जिंदगी गुजारने के लिए कुरान को भेजा गया था कि तुमने जिंदगियां कैसे गुजारनी है। मौत होती है तो जनाजे पर लोग जमा होते हैं, इसाले सवाब करते हैं, दुआ होती है, घरों को लौट जाते हैं, फिर भूल जाते हैं। यह कुरान मजीद मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। इसके अंदर अच्छे अच्छे अहकाम नाजिल किए गए। इंसान जनाजा पहली सफ में पढ़ने की कोशिश करता है, नमाज जुमा पहली सफ में पढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन उसने कुरान को पढ़ा होता तो वो ये जान जाता कि जब वो मस्जिद के दरवाजे पर पहुंचता है तो क्या करता है। वो किसी की गीबत करता है, अपने मुसलमान भाई की बुराई का जिक्र करता है, या कोई ना कोई उल्टी चाल चलता है। वो ये भूल चुका है कि जिस नमाज को मैंने जिस रब के हुक्म से पढ़ा और जो नबी के सीने पर कुरान नाजिल हुआ, उसके अंदर तो ये हुक्म था कि तूने अपने मुसलमान भाई को बख्श देना है, माफ़ कर देना है। आज तो दौर ही आ गया ना फेसबुक और व्हाट्सएप का कि उस पर माफिया मांगते हैं, और करीब बैठा भाई ये नहीं जानता होता साथ वाले कमरे में कि मेरा भाई भी है, उससे माफी नहीं मांगता इंसान, वो इंटरनेट से माफी मांगता है। जबकि माफी का खास घर तो उसका भाई था आंगन में, सैन में मौजूद, जुड़े हुए मकान के साथ, उससे वो नाराज है और है हाजी नमाजी है, परहेजगार है, बहुत लोग उसकी तारीफ करते हैं। मैं और आप एक दूसरे की तारीफ करते हैं, लेकिन अपने भाई से वो इस कदर ताला लगा के नाराज है कि बिल्कुल समझता है कि अगर मैंने इससे बात की तो शायद कि इस्लाम से खारिज हो जाऊं, इस कदर उसको समझता है। अपने भाई से नाराज होकर वो इबादत करता है, अपनी बहन से, अपने खेश व अकारब से, अपने हमसायों से दुश्मनी करके वो ये समझता है कि मेरी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल है। नहीं, कतअन नहीं है। अल्लाह ताला के अहकामात जो नाजिल हुए नबी के सीने पर, वो इस तर्ज के नहीं है कि जिनको हम अपना रहे हैं। जनाजे को हर कोई कंधा देता है, जिंदगी में क्यों नहीं मिलते एक दूसरे को? है ना माशरे में ये उसूल कि कंधा देने के लिए 40 कदम, मेरे और आपके आका ने फरमाया ना कि 40 कदम अपने मुसलमान भाई को कंधा दो, अल्लाह तुम्हारे 40 कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे। बहुत बड़ा सवाब। लेकिन जिंदगी में कंधा देना बहुत बड़ा काम है। इससे बड़ा सवाब अगर लेना है तो जिंदगी में जिस बंदे की मैयत को कंधा देने से, 40 कदम चलने से 40 कबीरा गुनाह माफ होते हैं, जिंदगी में उसे कंधा देने से अल्लाह कितना अजर अता फरमाएगा। वो मरे हुए को कंधा देने का इतना अजर है तो जिंदा को कंधा देने से क्या है। बाहर इंसान खैरात करता है और जब भाई की बारी आती है तो हमारी तो इसमें लही नाराजगी है, कदू नहीं दुश्मनी है। वो खैरात किसी काम की नहीं है भाई। पहले खेश था फिर दरवेश। कहाँ गया इंसान, किस सोच में पड़ा है। जनाजा पढ़ लेता है, नमाज की बारी आती है तो कहता है जनाब माड़े लक्का ही दर्द है, तो गूठे ही दर्द है। क्या वो अल्लाह के बंदे होने के नाते तुझे वो याद नहीं आया? कोई भी जनाजा ना पढ़े, कभी इंसान इस नीयत और इस इरादे से जनाजे में कतान दाखिल हो के अगर मैंने ना पढ़ा तो लोग मेरा जनाजा नहीं पढ़ेंगे, ये कतन सवाब नहीं है। इस नीयत से जाओ कि शायद ये मोमिन है और मैं इसका जनाजा पढ़ूं, या जनाजे में मोमिन लोग हैं, अल्लाह किसी के तफैल मेरी बख्शिश कर दे। बेशक कब्र कहाँ आएगी ये तो मुकद्दर की बात है, जनाजा कहाँ नसीब होगा ये मुकद्दर की बात है। लेकिन जनाजा इस नीयत से पढ़ें और मस्जिदों को खाली हरगिज ना करें।
अगर नमाज की माफ़ी होती तो मेरे और आपके आका को होती। बेशक। नमाज की अगर गुंजाइश बाकी होती तो मेरे और आपके आका को होती, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कुमिल लाइल, और थोड़ी सी रात मेरे महबूब खड़े हुआ करें, आपके पाँव को वरम आ जाता है। और मैं रब ये पसंद नहीं करता कि आपको कोई तकलीफ हो, लेकिन हुजूर की इबादत में और तूल आ जाता है, बढ़ जाती है। क्यों? हम उस नमाज को फर्ज समझ कर अदा भी नहीं कर सकते, कितना सा वक्त लगता है। और उससे दूर है ये कुरान, जिसको देखने से सवाब, जिसको पढ़ने से सवाब, जिसको सुनने से सवाब, और जिस पर अमल करने से सवाब, उसको सिर्फ सवाब की नीयत से मरने वाले के लिए क्यों रख दिया गया है? इस पर बहुत बड़े मुश्किलात हैं हमारे लिए। इसलिए कुरान को खोलो, उसको पढ़ो और उसको समझो और अमल की कोशिश करो। अपनी औलादों को दीन सिखाओ और मोहब्बत रसूल और इत्बाए रसूल सिखाओ। ये तुम्हें डॉक्टरी और ये पैसा माल और दौलत कुछ भी नहीं साथ जाएगा। वही जो तुमने औलाद की तरबियत की है वही साथ जाएगी। हक बात कहोगे तो अल्लाह की बारगाह में बरी हो जाओगे, और अगर लेपड़ लाते रहोगे तो फिर तबाही और बर्बादी के दाने पर पहुंच जाओगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे भाई की मग़फ़िरत फरमाए, हमें शरीयत मोहम्मदी पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत से लोग ऐसे हैं जो यहाँ पर बैठकर भी नेकी के काम या अपनी नेकियों में इजाफा कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे बहुत से लोग दिल में दुरूद शरीफ पढ़ते होंगे, कलमा पढ़ते होंगे या इस्तिग़फ़ार करते होंगे, और बहुत सी आवाज़ें हम लोगों ने सुनी है कि लोगों ने सुबहान अल्लाह भी कहा है। तो उलमाए कराम बयान फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स एक मरतबा सुबहान अल्लाह कहे तो उसके लिए जन्नत में एक दरख्त लगाया जाता है जिसके साए में कई साल एक तेज़ रफ्तार घोड़ा दौड़ता रहे तो वो उसके यानी साया ख़त्म नहीं होता। हज़रात मोहतरम, जब कोई मुकर्रर अच्छी बात कहे तो सुबहान अल्लाह कहना चाहिए, और जब कोई डराने वाली बात कहे तो फिर इस्तिग़फ़ार करना चाहिए कि जन्नत की तलब होनी चाहिए और जहन्नम से पनाह मांगनी चाहिए। मोहतरम मेहमान तशरीफ़ लाए हैं, इनसे गुजारिश है कि लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। क़ाल अल्लाहु तबारका व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अल्लज़ी ख़लक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सल्लु अलल हबीब अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अहबाब ज़िवकार, आज हम एक मरहूम भाई की नमाज जनाजा में तशरीफ़ लाए हैं। ये हर कोई जानता है कि मौत एक अटल फैसला है। यह ऐसी हकीकत है कि हर शख्स ने इस राह से गुजरना है, चाहे कोई छोटा हो या बड़ा हो या जिस भी जवानी के आलम में हो। जब मौत का वक्त आ जाता है इंसान को इस राह से गुजरना है, लेकिन यह हकीकत मालूम होने के बावजूद हम इससे गाफिल रहते हैं। नमाज जनाजा में शरीक होने के बाद हम अपनी दुनियावी मामलात में लग जाते हैं और अपनी फ़िक्र आखिरत को छोड़ देते हैं। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब इंसान इस दुनिया से रुखसत होता है तो उसके अमाल का सिलसिला मुनक़ते हो जाता है। सवाए 3 अमल ऐसे हैं कि इंसान इस दुनिया को छोड़कर आखिरत की ज़िंदगी को चल बसता है। मालिक कायनात कब्र के अंदर भी उसे सवाब अता फरमाते हैं। फरमाया नंबर 1, ऐसा सदका जारिया कर गया। इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर कोई ऐसा सदका कर गया लेकिन इंसान ज़िंदगी से फौत हो गया, मालिक कायनात कब्र के अंदर भी सवाब अता फरमाता है। नंबर 2, कोई ऐसा इल्म छोड़ गया, ऐसा लोगों को इल्म पढ़ा गया। आदमी तो दुनिया से चला गया लेकिन वो दीन पीछे हासिल कर रहे हैं, उस इल्म से लोग फ़ायदा हासिल कर रहे हैं, तो मालिक कायनात उसको कब्र के अंदर भी सवाब अता फरमाता है। और नंबर 3, नेक औलाद छोड़ कर जाता है। अहबाब ज़िवकार, हमें सोचना होगा कि हमने पीछे अपनी औलाद ऐसी छोड़ के जानी है कि जब कल हम फौत हों हमारी औलाद पीछे सालों सवाब करे। औलाद को ये पता होना चाहिए कि वालिदैन को गुस्ल किस तरह देना है, अपने अजीज़ व क़रीब को किस तरह नमाज जनाजा पढ़ानी है। दुनियावी तालीम के साथ साथ हमें दीनी तालीम भी देना ज़रूरी होगी, तभी जाकर हम अगर दुनिया से चल बसे तो हमारे अजीज़ व क़रीब पीछे हमारे इसाल सवाब करेंगे। मालिक कायनात की बारगाह में दुआ करते हैं,
اللہ پاک اس مرحوم بھائی کی کامل بخشش فرمائے اور ہم صاحب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ومن عامل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاة طیبہ آمنت باللہ صدق اللہ المولانا العظیم وبلغنا رسولہ النبی الکریم الامین رؤوف رحیم۔ ایک بار بلند آواز سے کوئی زبان خاموش نہیں رہے، حضور کی بارگاہ میں حاضری لگوائیں۔ الصلاۃ والسلام علیکم سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا سیدی یا حبیب اللہ۔ سین سچ حقیق تحقیق غائب راہ پاک رسول امین دائی، جس چھوڑیا راہ رسول والا وہ تابع نفس شیطان لائن دائی، پاویں لکھ ریاضتاں کشفش دے ماریا راہ اس بے دین دائی، عالم شاہ سڑک مطلوب پہچان والی، عالم شاہ سڑک مطلوب پہچان والی، سنت احمدی راہ یقین دائی۔ حضرات احتشام، مجھ سے پیش رو مقرر بڑے احسن انداز کے ساتھ احباب کو محظوظ فرما چکے ہیں۔ آج رمضان شریف کا اختتام ہو چکا اور ہم نے نماز عید جو ہے اس کی بھی ادائیگی کر دی، اور اس کے بعد شاید ہم نے یہی سمجھ لیا ہے کہ عبادت صرف اور صرف رمضان کے اندر ہی کرنی تھی۔ آج ہمارے ایک بزرگ میرے ساتھ آ رہے تھے اور مجھے بتا رہے تھے کہ آج صبح جب میں نے اذان فجر دی اور اس کے بعد میں نے دیکھا کہ کوئی نمازی مسجد میں نہیں آیا، کوئی نمازی مسجد میں نہیں آیا، مسجدیں ویران پڑی ہیں، اس میں طرح طرح کی فراش بچھانا، اچھی قسم کی قالینیں بچھانا، اس کے بڑے بلند و بالا گنبد کو تیار کرنا، گو کہ یہ بھی شہر من اللہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ مسجدیں مزین تب ہوگی، وہ مسجدیں منور تب ہوں گی جب اس میں جانے والے نمازی ہوں گے، وہ نمازیوں سے جو ہے انہیں راحت و سکون حاصل ہوگا، اور وہی مسجدیں جو نمازیوں سے مزین ہوں گی وہ کل قیامت میں اللہ کے حضور وہ جنت میں نہیں جائیں گی جب تک اپنے آنے والے نمازیوں کو ساتھ لے کے نہیں جائے گی۔ آپ آوازیں بلند کہہ دیجیے سبحان اللہ، شاید یہ جملے ہمیں پسند ہی نہیں۔ حضرات احتشام، میں نے قرآن کریم کی آیات مقدسہ جو تلاوت کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو اعمال کا سلسلہ کا بیان فرمایا ہے، وَمَنْ عَامِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَىٰ، تم میں کوئی بھی نیک و صالح عمل کرنے والا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، اللہ نے شرط ایک متعین فرمائی ہے، هُوَ مُؤْمِن، جانے والا ایمان کی دولت لے کے جا رہا ہو، جانے والی ایمان کی دولت لے کے جا رہا ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے صلے میں اسے ایک پاکیزہ زندگی عطا فرماتا ہے، منزہ زندگی عطا فرماتا ہے، ایک صاف ستھری زندگی عطا فرماتا ہے۔ اور دنیا والوں، اگر دنیا میں ہم جو لباس زیب تن کرتے ہیں اس میں کوئی داغ لگ جائے تو ہم کسی مجلس میں نہیں جاتے، چاہے وہ مجلس کسی طرح کی ہو، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس مجلس میں ہم گئے تو لوگ کہیں گے کہ آپ کے لباس کو داغ لگا ہو، لیکن ہمارے کردار کو داغ لگا ہو اس کے بارے میں کوئی نہیں سوچتا۔ ہمارے لباس کا ہمیں اتنی فکر ہے، لیکن ہمارے کردار پر اگر داغ لگا ہو تو اس کے لیے سوچنا ہوگا۔ آج مرحوم چودھری محمد رزاق صاحب، جنہوں نے اپنے بیٹے کی پرورش بڑی محنت اور مشقت کے ساتھ دبئی کے اندر ساری عمر انہوں نے کمائی کی، مزدوری کی ہے، محنت مشقت کی ہے، اور وہ کمائی اپنے اولاد کو کھلائی ہے، تو آج وہ بھی داغ مفارقت دے کے دنیا سے جا رہے ہیں۔ دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھی موت نصیب فرمائے، ہمارا خاتمہ بالایمان ہمیں نصیب فرمائے۔ وآخر دعواہم ان الحمدللہ۔
آپ یہ قبرستان کے ساتھ آپ نے یہ کٹی ہوئی جگہ دیکھی ہوگی. حاجی شکیل صاحب جن کی یہ جگہ تھی, انہوں نے مسجد کے لیے یہ وقف کیا جگہ. قبرستان کے ساتھ مسجد تعمیر کرانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. اور حاجی شفیع صاحب جو ہے ان کو چندے کے لیے مقرر کیا گیا. سارے احباب تعاون فرمائیں کہ اللہ کا گھر یہ تعمیر ہو اور جہاں سے گزرنے والا شخص آسانی سے نماز بھی پڑھ سکیں اور ان قبرستان والوں کے لیے یہ ذریعہ نجات بھی بنے. بہت شکریہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سارے احباب ایک دفعہ سورہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا واصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأخبال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. یا پروردگار عالم جملہ کلام الہی جو جتنی پڑھی گئی یا اللہ ہم نے نماز جنازہ کی ادائیگی کی اس کا سب کا اجر و ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. کریم و لجپال آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہدیہ نذرانہ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. آپ سرکار کے وسیلہ پاک سے بالخصوص اور بالعموم نو مرحوم مقبول کے لیے بطور سال پیش کرتے ہیں قبول و منظور. یا اللہ ان کے درجوں میں بلندیاں نصیب فرما. یا اللہ ان کی عاقبت کی منزلیں آسان فرما. یا اللہ نبی رحمت کی بار بار زیارت نصیب فرما. یا اللہ اس کے والدین کو یا اللہ صبر جمیل عطا فرما. یا اللہ اس صبر پہ اجر جزیل عطا فرما. اس کی نماز جنازہ میں مجھ سمیت ہم جتنے احباب شریک ہوئے یا اللہ بقیہ زندگی میں عمل صالحہ کی توفیق عطا فرما. ہم سب کا خاتمہ بالایمان ہمیں نصیب فرما. یا اللہ شریعت مطہرہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے گھروں میں سکھ کا سویرا نصیب فرما. امن والی سکون والی ایمان والی زندگی نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ لا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا. لا الہ
हक ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा ला ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंज़ूर दुआ करना ऐसा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा हक ला इलाहा ला ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंज़ूर दुआ करना ऐसा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा ला ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंज़ूर दुआ करना ऐसा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा ला ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंज़ूर दुआ करना ऐसा ला इलाहा
الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ الا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ لا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا ایسا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ لا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا ایسا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا الہ لا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا ایسا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ کہ لا
لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا ایسا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ لا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا ایسا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ لا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا ایسا لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا الہ لا لا الہ